हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू जुनेरा सर ऑफिशियल। बिल्कुल शॉर्ट सी ईद की एक ब्रेक के बाद वी आर बैक टू करंट अफेयर्स। और आज का दिन वैसे तो ईद की छुट्टी का ही था, बट इम्पॉर्टेंट था, इसलिए मैंने सोचा कि वीलॉग कर लेना चाहिए। इम्पॉर्टेंट इसलिए था कि इस वक्त सारी दुनिया तकरीबन 9 o'clock यूएस टाइम के मुताबिक इंतज़ार में बैठी हुई है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप नए 20% टैरिफ्स का ऐलान करने वाले हैं। यूके का पार्लियामेंट हो, ईयू की कोई गवर्नमेंट की एजेंसी हो, हर कोई इस वक्त यही बात कर रहे हैं, दे आर वेटिंग कि वो टैरिफ्स अनाउंस करें तो हमें पता चले कि हमने किस डायरेक्शन में जाना है। अब सबसे पहले तो एक बड़ा बेसिक पॉइंट ये है कि जो यूनिपोलर वर्ल्ड है, यानी जिसमें किसी एक मुल्क जो है उसकी हाकमियत है या उसकी सुप्रीमेसी है, ये उसका सबसे बड़ा नुकसान है जो अब सामने भी आ रहा है और ये आहिस्ता आहिस्ता शायद कोलैप्स की तरफ भी जाए। कि वो जो डिसीजन मेकिंग करते हैं उसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया पे आता है। और इस वक्त चाहे वेस्ट हो या इस वक्त साउथ की बात हो रही हो, नॉर्थ की बात हो रही हो, ग्रीनलैंड, चाइना, कनाडा, यूरोप, पाकिस्तान जैसे कंट्रीज सारे इस कदर इफ़ेक्ट हो रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप के हर तरह के डिसीजन से, कि अगर ये कहा जाए कि सबको अपनी पॉलिसीज़ रिव्यू करनी पड़ रही हैं और एक स्टेट ऑफ शॉक में हैं, वो तो ये गलत नहीं होगा। स्पेशली वो कंट्रीज़ जो हमेशा से यूएस के एलाइज़ थे, जैसे यूरोपियन यूनियन, जैसे हम कनाडा को देखते रहे हैं, जैसे हम नॉर्थ अमेरिका को देखते रहे हैं। डिपेंडेंट भी अगर थे तो कम से कम फ्रेंड ज़ोन में ज़रूर आते थे यूएस के। लेकिन अभी तो अगर एक-एक टॉपिक को लेके रोज़ मैं बताना शुरू करूँ कि इसके इफ़ेक्ट कहाँ तक जा रहे हैं, तो इट वुड टेक हाउ मेनी डेज़ आई डोंट नो। एल सल्वाडोर एक कंट्री है, किस तरह उसको यूएस इस वक़्त यूज़ कर रहा है लोगों को डिपोर्ट करने के लिए, वहाँ पे एक जेल बना रहा है जहाँ पे लोगों को डिटेन किया जाएगा, जस्ट बिकॉज़ यूएस का कॉन्स्टिट्यूशन इस तरह के डिटेनीज़ को डिटेन करने की परमिशन नहीं देता। तो ये बड़ा अबू गरीब वाला पुराना मॉडल है यूएस का, कि आप किसी और ऐसे कंट्री में जो आपके ऊपर डिपेंडेंट हो, उनको थोड़े से पैसे दे के, उनको डॉलर्स दे के वहाँ पे एक डिटेंशन सेंटर बना दें, जेल बना दें और वहाँ पे जिसको मर्ज़ी डिपोर्ट करें, जिसको मर्ज़ी पकड़ के बंद कर दें, क्योंकि उसके ऊपर जो लॉ होगा वो यूएस का अप्लाई नहीं करेगा, इसीलिए वहाँ पे टॉर्चर करना भी आसान होगा, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। इस वक्त जो सबसे बड़ा इशू है वो ये है कि अभी तक के डोनाल्ड ट्रंप के जितने डिसीजंस हैं उसमें अगर कोई चीज़ बहुत खुल के सामने आई है तो वो ये है कि ही इज़ ट्राइंग टू कंटेन चाइना। इन टैरिफ्स का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो चाइना को ही कंट्रोल करना है। ये अलग बात है कि सारी दुनिया इस पे डिबेट कर रही है कि ये जो टैरिफ्स हैं, जब ये लगते हैं और कंज़्यूमर तक इसका इफ़ेक्ट पहुँचता है, और अगर कंज़्यूमर इफ़ेक्ट होता है, तो वो सिर्फ़ उन मुल्कों का कंज़्यूमर नहीं इफ़ेक्ट होगा जिस मुल्क पे इन्होंने ये टैरिफ इम्पोज़ किए हैं। वो इनडायरेक्टली खुद यूएस के लोग और यूज़र्स जो एंड कंज़्यूमर होता है, वो यूएस का भी तो इन्वॉल्व्ड है। वो भी इम्पैक्ट होगा। सो इन्फ्लेशन एक नए लेवल पे जाएगी, प्रॉब्लम्स नए क्रिएट होंगे इवन फॉर द डोमेस्टिक इकोनॉमी। बट सो ऑन एंड सो फोर्थ, अगर ये कहा जाए कि अभी इस बारे में डोनाल्ड ट्रंप इज़ नॉट थिंकिंग, और ही माइट डोंट इवन वांट टू थिंक अबाउट इट, एज़ लॉन्ग एज़ उनका जो ग्रेटर एजेंडा है, जिसको वो कहते हैं मैगा, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, और उसका एक अपना ही उनका विज़न है कि उन्होंने वो ग्रेटनेस कैसे लेके आनी है, तो वो अभी तक तो उसको फ़ॉलो कर रहे हैं। दूसरा, आज का दिन इसलिए इम्पोर्टेंट है कि आज काफ़ी न्यूज़ आउटलेट्स, जिसमें पॉलिटिको भी है, डेली मेल भी है, एनपीआर भी है, उन्होंने ये रिपोर्ट किया है कि इनर रिपोर्ट्स आ रही हैं कि जो डोज है, डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट्स एफिशिएंसी, जो स्पेशली क्रिएट किया गया है और इलॉन मस्क उसको हेड कर रहे हैं, और इसका पर्पज़ ये था कि आप सारे डिपार्टमेंट्स को चेक करें जहाँ पर फंडिंग रोकने की ज़रूरत है, करप्शन रोकने की ज़रूरत है, आप ड्यू डिलिजेंस करें और एक्शन लें। सो एक तरह से जो ब्यूरोक्रेटिक और गवर्नमेंट का जो स्ट्रक्चर है यूएस का, उसके ऊपर ये एक डिपार्टमेंट स्पेशली बनाया गया फॉर इलॉन मस्क, और उसमें उनको एक तरह से बाकी सारे डिपार्टमेंट्स को जवाबदेह कर दिया गया है। नाउ इनर न्यूज़ आर के गवर्नमेंट ऑफिशियल्स खुश नहीं हैं। कुछ कैबिनेट मीटिंग्स जो हुई हैं उसमें बहुत ज़्यादा तल्ख़ कलामी भी हो गई इलॉन मस्क के साथ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की, हु राइटली थिंक कि हम जो इतने अरसे से गवर्नमेंट सर्विस में हैं, हम लोगों को आके एक आउटसाइडर, एक बिजनेसमैन, एक टेक जायंट कैसे क्वेश्चन कर सकता है, और वो हमें कैसे बता सकता है कि कहाँ पे फंडिंग लगानी है, कहाँ पे फंडिंग रोकनी है। सो बहुत बड़ा क्लैश आ रहा है गवर्नमेंट में। अभी तक तो वो सस्टेन कर रहे हैं, डोनाल्ड ट्रंप को इस सारी तलकलामी में इंटरवीन करना पड़ा और उन्होंने सबको खामोश कराया, लेकिन अब इनर सर्कल्स ये भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि शायद डोज रह जाए,
यानी एज अ डिपार्टमेंट तो वो सर्वाइव कर जाए, लेकिन इलॉन मस्क को हटाना पड़ेगा। सो अभी से जो इनर रिपल्स हैं उनके इन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड और अप फ्रंट और ऐसे डिसीजंस के जिनको सोचा नहीं गया या सोचा गया है और वो बैकलैश कर रहे हैं, वो सामने आना शुरू हो गए हैं। अगर सिर्फ बहुत छोटी सी डिटेल में ये देखने की कोशिश करें कि क्यों चाइना को टारगेट कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, वो तो समझ में आती है, बिकॉज चाइना जिस लिहाज से, जिस स्पीड से, जिस पेस पे तरक्की कर रहा है और जहाँ तक पहुँच गया है, वहाँ पर अगर यूएस की अपनी इकोनॉमी चैलेंज हो रही है तो कोई भी वाइट सुप्रीमिस्ट पॉपुलिस्ट लीडर अगर रिएक्ट कर रहा है तो वो समझ में आती है। लेकिन लोगों को ये समझ नहीं आ रही कि जो रशिया के साथ इतने गुडी गुडी रिलेशंस और इतना कॉर्डियल रिलेशंस हो रहे हैं यूएस के, उसका क्या पर्पस है। बिकॉज रशिया इज़ probably the oldest ally of this century of US, और सबसे पहले नाज़ी जर्मनी था जिसमें बड़ा सक्सेसफुली यूरोप ने और यूएस ने मिलके उसको शिकस्त दी। सारा नाज़ीज़म, फ़ाशिज़म जो था 1940s में, 30s में, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, उसको ख़त्म किया। यूएस ने उसमें लीड रोल लिया। उसके बाद अपनी मर्ज़ी का एक बड़ा सस्टेनेबल सिस्टम डेवलप किया जिसमें यूनाइटेड नेशंस मौजूद थे, जिसमें 5 बड़े कंट्रीज़, जिसमें यूके, यूएस, फ्रांस, चाइना और रशिया को शामिल किया गया। और ऐसे लगा कि एक इक्विटेबल वर्ल्ड बनाई गई है जिसमें सारे बड़े मुल्क जो हैं वो लुक आफ्टर करेंगे कि वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो कंट्रोल में रहे। लेकिन साथ साथ जो उसके फ़ौरन बाद विक्टिम सामने आया नया ऑफ द यूएस हेजेमनी, वो रशिया था, क्योंकि कम्युनिज्म को बहुत बड़ा थ्रेट समझा गया। वो वेस्टर्न डेमोक्रेसी को समझते थे कि यही राइट सिस्टम है, द ओनली सिस्टम है फॉर द वर्ल्ड टू फ्लरिश, और जो कम्युनिज्म है वो थ्रेट करता है इसको। सो कोल्ड वॉर स्टार्ट हुई और वो 90s में जाके जब ख़त्म हुई तो उसके बाद एक नया एनिमी चाहिए था स्टेट को। वो नया एनिमी उनको तालिबान की शक्ल में मिल गया, और तालिबान ने 1990s की जो दहाई थी उसमें बहुत ब्रूटल अटैक्स किए CIA की बिल्डिंग्स पे, अमेरिकन एम्बेसीज पे पूरी दुनिया में, और उसके बाद 9/11 हो गया। 20 इयर्स उसी जंग में गुजर गए। सो द प्रॉब्लम इज़ कि ये एक हकीकत है कि हर स्टेट को, हर लेवल की गवर्नमेंट को एक एनिमी चाहिए होता है जो उसने अपने लोगों को भी सेल करना होता है, और उस थ्रेट के हेज में वो बहुत कुछ करते हैं। जब तक थ्रेट नहीं होगी तब तक काफ़ी सारी चीज़ें करने का मौका नहीं मिलेगा। बिजनेसेस जो आपके एम्पायर्स होते हैं, सारे जो डिफेंस प्रोक्योरमेंट रिलेटेड होते हैं, अमेरिकन कॉम्प्लेक्स जो है, अमेरिकन मिलिट्री कॉम्प्लेक्स जिसको कहते हैं, जो सबसे बड़ी इंडस्ट्री है, सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल अगर कोई इंडस्ट्री समझी जाती है तो वॉर इंडस्ट्री समझी जाती है। सो एवरी टाइम यू लुक एट द हिस्ट्री, आपको हिस्ट्री के हर हिस्से में एक थ्रेट ऐसी ज़रूर मिलेगी जिसके पीछे गवर्नमेंट्स कुछ इकट्ठी होंगी, कुछ मुल्क इकट्ठे होंगे और जंगें चलती रहेंगी। ये सब प्रॉफिट और ये सब वॉर इंडस्ट्री का हिस्सा है। बहरहाल 1990s में जब कोल्ड वॉर ख़त्म हुई है, सोवियत यूनियन के टुकड़े टुकड़े हो गए, तो उसके बाद यूएस का ख्याल ये था कि ये थ्रेट फॉर द टाइम बीइंग ख़त्म हो गई है। बट 2000s में दोबारा से एक राइज ऑफ रशिया देखा दुनिया ने दोबारा, पुतिन के सामने आने के बाद स्पेशली। और कहा यह जाता है कि मैं थोड़ी सी इस पर रिसर्च कर रही थी कि ये जो इस वक्त की पॉलिसी है जो ट्रंप फॉलो कर रहे हैं, जिसमें वो बहुत फ्रेंडली जेस्चर्स दे रहे हैं पुतिन को। जो बाइडन की गवर्नमेंट का स्टांस ये था कि यूक्रेन पे रूस ने हमला किया है, और पाकिस्तान कैसे भूल सकता है इस बात को कि जब यूक्रेन के ऊपर अटैक हुआ था और यहाँ से इमरान खान रशिया के विज़िट पे गए हुए थे, तो उसको कहा गया था कि ये बहुत बड़ा इशू क्रिएट हुआ है। हमारे यहाँ तो उस पर बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी भी बनी कि शायद इमरान खान की गवर्नमेंट गिराई ही इसलिए गई है क्योंकि उन्होंने एक ऐसे टाइम पे रशिया का विज़िट किया जब यूएस का जो पूरा ऑर्डर था नेटो के साथ मिलके, पूरी यूरोपियन यूनियन और यूएस जो है वो रशिया के अगेंस्ट खड़ी थी कि उसने यूक्रेन के ऊपर हमला किया है। इस रीज़न को 2 मिनट के लिए साइड पे कर दें कि रशिया ने क्यों हमला किया था, क्योंकि वो एक और स्टोरी है जिसमें रशियन डिफेंस का ये हिस्सा था कि मज़ीद कंट्रीज़ को, जिन कंट्रीज़ को रशिया समझता है कि वो उसका हिस्सा है, उनको यूरोपियन यूनियन में शामिल नहीं किया जाएगा, और यूक्रेन को नेटो का हिस्सा बनाने की कोशिश की जा रही थी। तो वो रशिया की रेड लाइन थी, इसलिए रशिया ने अटैक कर दिया था। तो उस वक्त जो बाइडन ने जो बड़ा हार्ड स्टांस लिया अगेंस्ट रशिया,
رشیا وہ بالکل ویسا تھا جس طرح ہولی وارز کہا تھا بش نے جب طالبان پہ یا افغانستان پہ اٹیک ہوا تھا 9/11 کے بعد. تو اس کو وہ فوراً مورالٹی کی جنگ بنا لیتے ہیں، فوراً حق اور باطل کی جنگ بنا لیتے ہیں. اسی طرح انہوں نے اس وقت رشیا کو ایگریسر کہا. انہوں نے کہا اس وقت دنیا کو سب سے بڑی جو تھریٹ ہے وہ رشیا سے ہے اور اس کو کنٹین کرنا پڑے گا. اور اس لیے جو بائیڈن نے کمپلیٹ سپورٹ کی یوکرین کی، جتنا فائنانس کر سکتے تھے اس جنگ کو کیا، یورپین یونین نے بھی کیا. ٹرمپ نے آتے ہی بالکل اس کو روک دیا. ٹرمپ نے زیلنسکی کو اس طرح ٹریٹ کیا جس طرح پوٹن اگریسر نہیں ہے، زیلنسکی اگریسر ہے. باقاعدہ وائٹ ہاؤس میں جس طرح ان کی انسلٹ کی گئی وہ آپ کے سامنے ہے. اور اس کے بعد سے فوراً یورپ یہ کوشش کر رہا ہے، اسپیشلی جرمنی اس میں لیڈ لے رہا ہے کہ جو فنڈز وار کے لیے وڈرا کیے ہیں یو ایس نے، وہ کم از کم جرمنی ایک شاید ایسا کنٹری ہے جو اپنے آپ کو اتنا اکنامکلی اسٹرانگ سمجھ رہا ہے کہ وہ اپنے ڈیفنس بجٹ میں سے اس خلا کو پورا کر سکے، گو کہ ایسا ہو نہیں پائے گا، اٹس ڈیفیکلٹ. تو اب جو رشیا کے ساتھ ایک دم سے پچھلے کم از کم 50-60 سال کی ہسٹری سے بالکل اپوزٹ ڈائریکشن میں ریلیشنز ہونے جا رہے ہیں، ٹرمپ کیوں اتنے پرو پوٹن ہیں، یہ بہت ڈسکشن ہو رہی ہے. کچھ لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ ٹرمپ پرسنلی بہت ریلیٹ کرتے ہیں پوٹن کے ساتھ، بیکاز رائز آف دا پوٹن جو بالکل ایک سائیڈ میں لگا ہوا کارنرڈ ٹائیگر کی طرح کا رشیا تھا ورلڈ وار کے بعد، اس میں سے جس طرح دوبارہ ایک نکل کے سامنے آئے پوٹن ریپرزینٹنگ ہز کنٹری، اور جس طرح وہ ابھی تک سروائیو کر رہے ہیں جبکہ ساری دنیا کا آرڈر ان کے خلاف ہے، تو ٹرمپ ان کو خود سے بہت ریلیٹ کرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ میرے ساتھ جس طرح یو ایس کے سسٹم نے، بیوروکریسی نے، اسٹیبلشمنٹ نے، پینٹاگون نے بہت زیادتی کی، اسی طرح کی زیادتیاں پوٹن کے ساتھ بھی ہوئی ہیں یو ایس کی طرف سے ایز اے کنٹری، اور دیکھیں پھر بھی وہ سروائیو کر گئے ہیں. سو ایک پرسنل لیول ہے، وہ بڑا ریلیٹ کرتے ہیں. نمبر 2، ڈیموکریسی بڑی اچھی لگتی ہے ویسے تو، لیکن جب کوئی شخص اپنی مرضی کرنا چاہ رہے ہو، وہ ریئل اسٹیٹ ٹائکون بھی ہو، اس کے اپنے بزنسز بھی ہوں، اور اس کے بزنسز جو ہیں وہ اسٹیٹس کے بیچ میں ہوں، چائنا کے ساتھ بھی آپ کے اگر بزنس ٹائز ہوں، اسرائیل کے ساتھ بھی ہوں، رشیا کے ساتھ بھی ہوں، اور بیچ میں امریکن ڈیموکریسی آ جائے تو وہ بھی تھوڑی سی چبھتی ہے. سو ایز اے بزنس مین دیر از اے لاٹ دیٹ ٹرمپ وانٹس ٹو ڈو فار ہز اون بزنس. وہ نہیں کر سکتے بیکاز جو چیکس اینڈ بیلنسز اس وقت گورنمنٹ میں ہیں وہ انہیں الاؤ نہیں کرتے. اسی لیے ایلون مسک بیچ میں آئے تھے، اور ابھی تک تو ہیں. کوشش یہ کی گئی کہ کم از کم ایک بیچ میں بیریئر کریٹ کیا جائے، اور ایسی ساری چیزیں جو ان کو روکتی ہیں وہ پرسنل بزنسز کرنے سے، وہ اپنے ٹینیور میں ان کو ونس اینڈ فار آل کہیں سپریم کورٹ کی ضرورت پڑے تو اپنی مرضی کے ججز سے اور سسٹم سے کسی طرح پاس کروا لیں. اینی وے، اس کے علاوہ ایک اور تھیری یہ بھی ہے کہ رچرڈ نکسن نے 1972 میں یہ سینس کیا تھا، جو کہ پریزیڈنٹ تھے، آئی ایم شیور یو آل نو اباؤٹ اٹ. انہوں نے یہ ریئلائز کیا کہ یہ جو ٹیمپریچر ہے کولڈ وار کا، وہ کہنے کو تو کولڈ وار تھی لیکن وہ بہت بڑھتا جا رہا ہے. ہم بہت زیادہ سینسٹیو اور بہت زیادہ ڈینجرس ایسکلیشن کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ تب جب ٹیگ ہونا شروع ہوا چائنا آہستہ آہستہ رشیا کے ساتھ، بیکاز چائنا کا جو سلو رائز تھا اس میں بہت زیادہ رول ہے رشیا کا، کیونکہ رشیا کے اوپر سینکشنز تھیں. تو اگر کوئی بائر اویلیبل تھا مارکیٹ میں جو کہ رشین آئل بھی خریدنے کو تیار تھا، رشین را مٹیریل بھی لینے کو تیار تھا، تو وہ چائنا تھا. اور چائنا کو اس وقت ضرورت تھی کیونکہ چائنا خود اس وقت سینکشنز کا شکار تھا اور آہستہ آہستہ اکنامکلی رائز کر رہا تھا. سو یہ دو نیچرل کمیونسٹ اسٹیٹس تھیں، لیکن ان کے بزنس انٹرسٹ ان کو قریب لے آئے. اور آف کورس کمیونزم اٹ سیلف از این آئیڈیالوجی، تو آئیڈیالوجی بھی آپ کو قریب لے کے آتی ہے. سو پریزیڈنٹ نکسن نے یہ سینس کیا کہ ہم ان دونوں کو بہت قریب کر رہے ہیں، تو انہوں نے فوراً ایک ٹریٹی سائن کی، ایک ایگریمنٹ سائن کیا چائنا کے ساتھ، جس میں تھوڑا سا ٹینشنز کو کم کرنے کی کوشش کی گئی، تھوڑی بہت سینکشنز لوز کیں چائنا کے اوپر. وہ اس لیے کیا کہ چائنا کو اتنا زیادہ آپ اگر کنٹین کرنے کی کوشش کریں گے وہ نیچرلی رشیا کے قریب جائے گا، جو ہمارے انٹرسٹ میں نہیں ہے. اب یہ ایگزیکٹ پالیسی جس کو ریورس نکسن پالیسی بھی کہا جاتا ہے، اور کیونکہ اس وقت پریزیڈنٹ نکسن کے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر تھے وہ ہینری کیسنجر تھے، تو اس کو ریورس کیسنجر پالیسی بھی کہا جاتا ہے. تو a lot of people are saying کہ یہ سیم پالیسی ہے کہ رشیا کے ساتھ آپ بنا کے رکھیں اور چائنا کو ٹف ٹائم دیں.
اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایگزیکٹلی یہی ہو رہا ہے کہ چائنا کے اوپر تو مزید ٹیرفس لگائے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ میڈیا کا پروپیگنڈا بھی سٹارٹ ہو گیا ہے کہ یس ٹیرفس آر ورکنگ، اور ایک وقت میں جو 2-3 سٹیز جو کہ ہب تھے بزنس کا چائنا کے، وہ اب خاموش نظر آ رہے ہیں، بیکاز ہمیشہ سینکشنز کے ساتھ جو میڈیا پروپیگنڈا ہوتا ہے یہ سب اکٹھا کام کرتا ہے. سو یہ جو ریورس نکسن یا ریورس کیسنجر پالیسی ہے، یہی پالیسی مارکو روبیو لے کے چل رہے ہیں. اور مارکو روبیو کیونکہ سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں تو ان کے اور بھی ایسے لوگوں سے تعلقات ہیں جو گورنمنٹ میں تو نہیں ہیں، بٹ ان کے بزنس انٹرسٹ ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ، اور وہ انہیں ایڈوائز کر رہے ہیں 2 چیزوں پہ. ایک تو یہ کہ چائنا کے رائز کو روکا جائے، رشیا کے ساتھ ایگریشن کم کریں، کیونکہ رشیا ویسے ہی اتنا ویک ہے، اس کے اوپر اتنی سینکشنز ہیں کہ اگر فار دا ٹائم بینگ وہ یوکرین کے اوپر اپنا قبضہ برقرار بھی رکھتا ہے تو بھی اٹ از ورتھ اٹ ایز لانگ ایز وی کنٹرول چائنا. سو یہ ساری پالیسیز جو ہیں دے آر ڈریون ٹورڈس چائنا ایکچولی، اور یہ ایک وقتی ایسا پیریڈ ہے جس میں پوٹن کو یہ میسیجنگ کی جا رہی ہے کہ جو یو ایس کا رول ہے ٹورڈس رشیا وہ چینج ہونے جا رہا ہے، اینڈ وی وانٹ فرینڈلی ریلیشن شپس ود یو، تاکہ دونوں کمیونسٹ کنٹریز جو اتنے قریب ہیں وہ دور ہو سکیں. اب بات یہ ہے کہ جو ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ پرسنل لیول پہ بھی اسے کافی لوگ ریلیٹ کرتے ہیں کہ پیوٹن کو ٹرمپ اپنا بہت قریب سمجھتے ہیں. اس میں ایک اور چیز ہے، 2016 کا جو الیکشن تھا جس میں کہا گیا تھا کہ رشین انٹرفیرنس ہے اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کو جتانے کے لیے کی گئی ہے، اس کے پیچھے ایک کانسپریسی تھیوری یہ بھی موجود ہے کہ رشیا کے پاس پریزیڈنٹ ٹرمپ کی کوئی ایسے سیکرٹ ڈاکیومنٹس ہیں جو اگر وہ لیک کرتے ہیں تو ہی مائٹ ناٹ ریمین دا پریزیڈنٹ، یا وہ آئندہ کے لیے ان کا پولیٹیکل کیریئر ختم ہو جائے، بٹ وہ اسے یوز کر رہے ہیں فار دا لیوریج کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ نارملائزیشن کی طرف آئیں. وہ رشیا کے اوپر اگر بالکل سینکشنز ختم نہیں کر سکتے تو کم از کم یہ جو نیٹو کے ساتھ مل کے بہت زیادہ اگریسو پالیسی ہے اس کو ضرور کنٹرول کریں. سو چائنا کیا کرے گا؟ ناؤ دا کویسچن از، تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ چائنا کی اکانومی جس لیول پہ پہنچ چکی ہے وہ سسٹینیبل ہے. اگر وہ بہت بڑھے گی نہیں تو وہ کم از کم سسٹین ضرور کر جائے گی. نمبر 2، ورسٹ ٹائم میں رشیا نے اور چائنا نے ایک دوسرے سے فائدہ اٹھایا ہے. آپ کو یاد ہوگا یوکرین وار جب سٹارٹ ہوئی تھی تو سب سے پہلے سینکشنز یہ لگی تھیں کہ رشیا سے کوئی آئل نہیں خریدے گا. انڈیا پھر بھی خریدتا رہا، پاکستان نے خریدنے کا فیصلہ ایک دم روک دیا، چائنا پھر بھی خریدتا رہا. سو 2 چیزیں، ایک تو کروڈ آئل اور ایک را مٹیریل. ایز لانگ ایز رشیا کے پاس وہ موجود ہے، چائنا از دا بائر. سو ایک نیچرل بزنس ایلائز بنتے ہیں. نمبر 2، کلچرلی رشیا اور چائنا آئیڈیولوجیکلی کمیونسٹ ہیں، دونوں کمیونسٹ اسٹیٹس جو ہیں وہ ایک دوسرے کو بہت ریلیٹ کرتی ہیں. اور تھرڈ فیکٹر ہے اس میں ایران کا. ایران جیسے جتنے کنٹریز جن کو پریزیڈنٹ ٹرمپ یا اس سے پہلے یو ایس کی جتنی بھی ایڈمنسٹریشنز تھیں جنہوں نے سینکشنز لگائی رکھی ان کنٹریز پہ، ان سب کنٹریز کو رشیا کے ساتھ ٹریڈ کرنا سوٹ کرتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو ایران کا فیکٹر ہے یہ بہت زیادہ چبھ رہا ہے اس وقت اسرائیل کو، بیکاز حزب اللہ ہو یا حماس ہو یا حسن نصر اللہ کا گروپ ہو، ہوسیز ہوں، اس سارے ایکسس آف ایول جس کو یہ کہتے ہیں اور جس کو ایران ایکسس آف ریزسٹنس کہتا ہے، ان سب کو جو عام سپلائی ایران کر رہا ہے وہ بھی را مٹیریل اور کروڈ آئل جو ہے وہ خود اس کے پاس اپنا بھی ہے اور وہ رشیا سے بھی خریدتا ہے. سو بائی ناٹ ٹارگیٹنگ رشیا، اگر پالیسی یہ ہے کہ چائنا اور رشیا کو دور کیا جائے تو کیا یہ ہو سکے گا؟ دا آنسر از پروبیبلی نو، بیکاز ایسا اگر پریزیڈنٹ نکسن نے کرنے کی کوشش کی تو ایسا نہیں ہو سکا. ہم نے دیکھا اسی ٹائم میں چائنا نے رائز کیا اور میکسیمم ٹریڈ کی ود رشیا. آج بھی اگر ٹیرفس بہت زیادہ لگ جاتے ہیں تو بھی وہ کب تک سسٹینیبل ہوں گے، بیکاز اس کا اینڈ ریزلٹ جیسے میں نے شروع میں کہا کنزیومر پہ آنا ہے، اینڈ کنزیومر مینس کنزیومر. اس میں یہ فرق نہیں ہے کہ وہ یو ایس کنزیومر ہے یا وہ چائنیز کنزیومر ہے یا وہ یورپین کنزیومر ہے. سو دنیا میں جو اس وقت بہت ایک بڑا یوں کہنا چاہیے دنیا ریسیشن میں جا رہی ہے، اس کی بہت بڑی وجہ ڈونلڈ ٹرمپ کے یہ ٹیرفس ہیں. اگر یہ ٹارگیٹڈ ٹیرفس ہوتے، صرف چائنا کے ساتھ بزنس پہ لگتے تو سمجھ میں آتے تھے، لیکن بیکاز ان کا امپیکٹ جتنی بھی ایلومینیم اور سٹیل انڈسٹری ہے، فار ایگزامپل میں کہہ رہی ہوں، تو اگر صرف ایلومینیم اور سٹیل کو ہی دیکھیں تو اس کا
इफ़ेक्ट पूरी दुनिया में जा रहा है। जॉब्स ख़त्म होंगी, इस इंडस्ट्री से रिलेटेड जो बिज़नेसेस हैं वो डाउन होंगे, शट डाउन होंगे। तो एक पूरी दुनिया में ही रिसेशन आएगा और ख़ुद यूएस भी उसका शिकार होगा। ये एक कॉन्सेप्ट डिस्कस करना बहुत ज़रूरी था कि ये सारी चीज़ें कनेक्टेड कैसे हैं, कि एक ही वक़्त में ईरान के साथ भी न्यूक्लियर वॉर की तरफ मामला जा रहा है, दूसरी तरफ इलॉन मस्क हैं जिनको लाके बिठा दिया गया है कि आप ओवरसाइट के तौर पे बैठें और सारे गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स को देखें। तीसरी तरफ टैरिफ्स क्यों लग रहे हैं, और आज की तो सबसे बड़ी खबर यही है कि 20% टैरिफ्स वो मज़ीद लगाने जा रहे हैं। और फोर्थ क्वेश्चन लोगों के माइंड में ये भी था कि पुतिन के साथ इतनी कुर्बत क्यों है। सो दीज आर द रीजंस, और ये सब फ्लूइड है। इसी की वजह से डायरेक्शन इस तरह की बन रही है चीज़ों की कि नई वॉर स्टार्ट हो रही हैं, यमन के ऊपर मुस्तकिल अटैक्स हो रहे हैं, गाज़ा के ऊपर इज़राइल कब्ज़े कर रहा है। मैं इसके ऊपर अलहदा से वीलॉग करूँगी कि अभी तक सीज़ फायर के बावजूद गाज़ा में कंप्लीट कंट्रोल इज़राइल का हो चुका है। और इसके ऊपर भी एक सेपरेट वीलॉग मैं करूँगी कि क्या ये जो सारा एक्शन है ऑफ प्रेसिडेंट ट्रंप बीइंग फ्रेंडली एंड कॉर्डियल टुवर्ड्स पुतिन, क्या ये लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर जो 1945 के बाद बना, क्या ये उसका डिक्लाइन है? क्योंकि इस वक्त यूएस की अपनी स्टेट जो है वो किसी डेमोक्रेटिक नॉर्म्स पे अमल नहीं कर रही, अपने ही कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट कर रही है। और ये डिबेट भी शुरू हो गई है कि कॉन्स्टिट्यूशन यूएस का इस मामले में खामोश है कि अगर दो सेपरेट टेन्योर्स एक ही प्रेसिडेंट के पास हों तो वो थर्ड टेन्योर में भी जा सकता है, और उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं इसके ऊपर किसी और वीलॉग में बात करेंगे। लेकिन ये डिस्कशंस ऑलरेडी हो रही हैं, विच मीन्स कि ट्रंप जब तक ऑफिस में हैं थिंग्स आर नॉट गोइंग टू बी नॉर्मल। आई विल सी यू टुमारो।